अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे दोस्तों, बहुत सी मुझे मेल्स आई हैं कि जादू के जो असरात होते हैं इंसान पे, उसके कैसे पता चले, उसको कैसे हम मालूम कर सकते हैं कि जी मुझ पे जादू के असरात हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे आजकल वीडियो चल रही हैं कि जी ये अमल करें, आपको पता चल जाएगा जादू किसने किया, किसने करवाया, कहाँ से हुआ। तो दोस्तों, ये सिर्फ कहने की बातें होती हैं। हर कोई बैठ के अमल दे दे और दूसरे की ज़िंदगी को मुश्किल बना दे, मुश्किल मुश्किल अमल दे के उसको तंग करने, तकलीफ़ देने वाली बातें होती हैं। तो दोस्तों, ये कोई नहीं बता सकता, गैब का इल्म अल्लाह ताला को है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, और कोई नहीं कोई बता सकता कि आगे क्या होने वाला है या क्या होगा या इस पे क्या हुआ है। तो दोस्तों, इसका बहुत आसान, बहुत प्यारा सा हल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही हमें बता दिया है कि आप कोई भी काम करने से पहले इस्तिखारा कर लिया करें। तो मैंने अपने आज तक 3 इस्तिखारा अपलोड किए हुए हैं, तो आप इस्तिखारा के ज़रिए पता कर सकते हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम है, मसला है, या कोई ऐसे असरात हैं आपके जिस्म पे या आपके घर पे, तो उससे आप मदद ले सकते हैं। इसके अलावा कोई हल नहीं है, ना ही कोई बता सकता है, ना ही कोई कर सकता है। और वैसे भी वहम डालने वाले ये लोग अपना पैसा बनाने के लिए लोगों को तंग करते हैं, उनकी ज़िंदगियों को रोल देते हैं। तो इनमें कोई सदाकत नहीं होती। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई प्रॉब्लम पेश आए या कोई ऐसा ज़हन में या कोई ऐसा ज़हन में वहम आए या कोई महसूस हो, तो आप इस्तिखारा किया करें। इस्तिखारा से आपको बड़ा बआसानी पता चल जाएगा कि आपके साथ क्या हुआ है, या आपको प्रॉब्लम है, आपके साथ कोई मुश्किल है, या आपके साथ आसानियाँ हैं। तो इससे, इस्तिखारा से तो आप हर काम के लिए आप मदद ले सकते हैं, अपने घर के हालात के लिए मदद ले सकते हैं, हर तरह के बच्चे बच्चियों के रिश्तों के लिए मदद ले सकते हैं। कहीं जाना है तो जाने से पहले इस्तिखारा कर लें कि आपके लिए वो फ़ायदेमंद है या फ़ायदेमंद नहीं है। तो इस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसकी तरफ आया करें ना। आप उन लोगों की तरफ क्यों भागते हैं जो आपको तंग करते हैं, पैसे बनाते हैं, आपको तरह तरह के वजीफ़े दे के दिन रात आपको अज़ियत में डालते हैं, तो आप उनकी तरफ क्यों जाते हैं। दोस्तों, ये मैंने अभी 3 इस्तिखारे हैं इस वीडियो में आगे, तो उनमें से कोई भी आप इस्तिखारा करके आप ये मालूम कर सकते हैं कि आपके क्या हालात हैं, आप पे क्या है, आप पे क्या नहीं है। मगर एक चीज़ मैं बता दूं दोस्तों, अपनी सोच को पॉजिटिव रखें। मुस्बत सोच ही सब कुछ है, वही आपका महवर है। अगर आप मनफी सोच लेके चलेंगे तो मनफी चीज़ें ही आपके आगे आएंगी। आप हर वक्त अपनी सोच को मुस्बत रखें, पॉजिटिव रखें। अपनी सोच आप पॉजिटिव रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके पास कोई नेगेटिव चीज़ नहीं आएगी, कोई तकलीफ़ देने वाली कोई परेशानी नहीं आएगी। आगे वीडियो में 3 इस्तिखारे हैं, तो इनमें से कोई भी आप इस्तिखारा करके तो अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए। इस्तिखारा कैसे करना चाहिए और तेज़ तरीन इस्तिखारा कैसे होता है। तो दोस्तों, तेज़ तरीन इस्तिखारा बहुत आसान है। दोस्तों, तेज़ तरीन इस्तिखारा मुमकिन है, कर सकते हैं और बहुत मौसर है। वज़ू करें, वज़ू करने के बाद इस्तिखारा की दुआ पढ़ें। दुआ के बाद आंखें बंद करके तस्बीह को कहीं से भी दरमियान में से पकड़ के तो दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। कोई भी दुरूद शरीफ जो भी आपको आता है, तो तस्बीह के 2-2 दाने करके आप उसको इख्तिताम की तरफ लाते जाएं। जब अगर एंड पे आखिर पे एक दाना बच जाए तो वो काम आपके हक़ में बेहतर नहीं है।
تو اگر اس میں تسبیح کے اینڈ پہ کوئی بھی دانہ نہ بچے تو وہ کام آپ کے حق میں بہتر ہے، اس کو آپ کر سکتے ہیں اور اس کی کوشش میں آپ شروع ہو جائے۔ تو یہ بہت آسان ہے، اس کو آپ کر لیں، بہت زبردست ہے۔ کوئی بھی کام، دنیا کا کوئی بھی کام آپ کرنے جا رہے ہیں تو یہ استخارہ آپ کر لیا کریں۔ دوستو، عزیز دوستو، پہلے میں نے آپ کو استخارہ تسبیح کے ذریعے بتایا تھا کہ کیسے کرتے ہیں۔ تو ایک یہ استخارہ ہے کہ رات کو سوتے وقت آپ کو خواب میں پتہ چل جائے گا کہ جو آپ کام کرنے جا رہے ہیں، جو آپ کی حاجت ہے، مقصد ہے، اچھا ہے، برا ہے، ہوگی نہیں ہوگی، تو اسی طرح کی علامات آپ کو ظاہر ہو جائیں گی خواب میں۔ تو دوستو بہت آسان ہے۔ تو جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے جب سونے کے لیے جانا ہے تو باوضو ہوں، 3 بار درود شریف پڑھ کے، 10 بار سورۃ الفاتحہ اور 11 بار سورۃ الاخلاص۔ تو آخر پہ پھر 3 بار درود شریف پڑھ کے تو اپنے سینے کے اوپر دم کر لیں۔ دم کر کے تو آپ سو جائیں، انشاءاللہ تعالی خواب میں آپ کو اشارہ ہو جائے گا کہ جو آپ کام کرنے جا رہے ہیں، جو آپ کا مقصد ہے، جو حاجت ہے، جو بچوں کا رشتے ہیں، بیٹیوں کے رشتے ہیں، خوش رہیں گے نہیں خوش رہیں گے، کیا ہو، جو بھی آپ چیک کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے آپ کو اس کے بارے میں اشارہ ہو جائے گا۔ اس میں ہر مقصد کے لیے آپ استخارہ کرتے ہیں، بلکہ کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی آپ کو کام کرنے جائیں تو استخارہ کر لیا کریں۔ تو کوئی بھی زندگی کا کام ہے، کرنے جا رہے ہیں تو اس سے پہلے آپ استخارہ کیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی بہت سارے نقصانات سے آپ بچ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ دوستو کیا حال ہے؟ سب خیریت ہے؟ اللہ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، آپ سب کی پریشانی پرابلم دور فرمائے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت اچھا ہے، جو ہم دوسروں سے کہتے ہیں کہ ہمارا استخارہ کر دیں، ہمارے لیے پتہ کر دیں، تو آپ چھوڑ دیں کسی کو کہنا، آپ خود کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو خواب میں اشارہ ہو جائے گا۔ دوستو یہ بہت آسان ہے، چھوڑ دیں کسی کو کہنا، وہ کیسے بتاتا ہے، ہم اپنا مطلب کیسے اس سے نکالتے ہیں تو وہ اپنے تک رہ جاتا ہے نا۔ تو آپ خود کریں، آپ کے ہر سوال کا جواب آپ کے خواب میں مل جائے گا آپ کو۔ تو آپ بہت آسان عمل ہے، اس کو آپ کریں۔ تو دوستو آپ یا باطنوں کا ورد کریں، تو ذہن میں مقصد ہو، جو آپ کا مسئلہ، پرابلم، جو کام کرنا چاہتے ہیں، کسی کام کو جانا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، اچھا یا برا ہے، بچے کا رشتہ، یا کوئی بھی ایسی پرابلم جس کے لیے، مسئلے کے لیے یا کام کے لیے آپ جانا چاہتے ہیں، تو رات کو یہ باوضو ہو کر بستر پہ جب آپ سونے کے لیے جائیں تو آپ یا باطنوں کا ورد کرتے رہیں، یا باطنوں، تو یہ پڑھتے رہیں تک آپ کو نیند نہ آئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ خواب میں آپ کو اس مسئلے کا حل مل جائے گا۔ تو آپ اس کو کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔